हज़्बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं ये वीडियो लैलतुल क़द्र तलाश करने के लिए बना रहा हूँ और उससे पहले मैं दो नए साइन दे दूँगा आपको, क्योंकि मेरा वादा है कि मैं ज़िंदा रहे तक अगर ज़िंदा हूँ तो आपको आसानी से मेरे हर वीडियो में जो भी नाम का होगा टाइटल से कोई मुराद नहीं होगा मेरा, सिर्फ मैं निशानियाँ बताने के लिए वीडियो बनाता हूँ। 1000 निशानियाँ बताऊँगा, अभी इसमें 2 बता रहा हूँ। देखो, अमेरिका के अंदर चर्च है और यूरोप में चर्च है। बखौल अल्लामा इकबाल का, अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे। आपने कहा कि हमने यूरोप के कलीसियाओं में अजानों को गूंजा दी, यानी अजान को पढ़ना हुआ, हमारा वहाँ पर अजान को सुनाया गया। अब ये जो चर्चों में बुत रखा हुआ है, ईसा अलैहिस्सलाम का, मरियम अलैहिस्सलाम का, और भी मुख्तलिफ़ किस्म के आपको तस्वीर के जैसे बुत परस्त की तरह वहाँ पर मिट्टी के और पत्थर के मिलेंगे चर्चों के अंदर। तो वहाँ अजान क्या हो रही? अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। हाय क्रिश्चियन गफलत में पड़ा हुआ है। अजानें गूंज रही चर्चों के अंदर, ऐसा चीर फाड़ दे रही, और वहाँ की जो घंटियाँ बजती है चर्चों के अंदर, वो घंटा चीख चीख के पुकार के कह रहा है, ए इंसान तू जो मुझे हिला रहा है, यहाँ कोई कुछ नहीं है, यहाँ सिर्फ पत्थर है। सुन अजान हो रही, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। झूम रहा है चर्च। अजान गूंजी कि नहीं, अंदर दाखिल हुई कि नहीं? ऐसे जैसे फ़ौजों के अंदर जो है आजकल के F-16 या फिर जो है मिसाइल घुस जाते हैं, वैसा घुस जाना कि नहीं? हिंदू की तरफ आ जाओ। हिंदुस्तान में जा बजा छोटे से छोटे देहात में भी आपको एक पत्थर वाला या एक मिट्टी वाला बुत मिलेगा, और वहाँ अजान ऐसे हवाओं में गूंज के, ऐसा हवाओं को चीरते फाड़ते, वो जो बुत परस्त वहाँ का बुत जो खामोश है, कुछ बोल नहीं सकता, हिल नहीं सकता, सुन नहीं सकता, उसकी जगह जाके धूम मचा के जो है अजान अल्लाह के सिवा के माबूद नहीं, और वहाँ की घंटियाँ हिल रही मंदिरों की, बता रही, अरे इंसान क्यों मार रहा मेरे को, क्यों वक्त बर्बाद कर रहा? देख अजान क्या दे रहा, तेरा ही भाई आदम की औलाद, तेरा ही जैसा इंसान अजान दे रहा। उसको ये बात समझ में नहीं आ रही क्या? वहाँ की घंटी गूंज रही, बोल रही, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। ये निशानी को समझो। दूसरी बात, ये निशानी को भी समझो कि ये हिंदू को क्यों नहीं समझ में आ रहा, क्रिश्चियन को क्यों नहीं समझ में आ रहा? क्योंकि क्रिश्चियन चर्च के अंदर एक पुतला रख दिया ईसा अलैहिस्सलाम का बीच में, तो अल्लाह तक नहीं पहुंच सक रहा। देखो, अल्लाह भगवान गॉड एक ही है ये, इस वास्ते इसको ब्रेक करने कोई नहीं आ रहा। और जो इंसान बोल रहा गौतम बुद्ध, इंसान बोल रहा गुरु नानक, गौतम इंसान बोल रहा राम, इंसान बोल रहा गणेश, इंसान बोल रहा जीसस, ये कोई नहीं आ रहा। ये ना आएंगे, तुम्हारा वक्त चले जाएगा। मैं निशानी बता रहा हूँ कि दरमियान में इंसान एक पुतले को रखने से हिंदू और क्रिश्चियन इनको समझ में नहीं आ रहा, और सरदार को नहीं समझ में आ रहा, एक गुरु को बीच में रख लिया, जबकि पैगंबर आए बोले तो नहीं समझ रहा उन्हें। 1,24,000 पैगंबर आके काम करके चले गए। वो जो समझ गया उसको जन्नत मिल गई, वो नहीं जो समझा वो जहन्नुम में चले जाएगा, और हमेशा के लिए। और ये जहन्नुम बहुत बुरी जगह है। मैं अजाब मेरा झेल रहा हूँ 22-20 साल से। मेरे को शुगर की बीमारी हो गई, उसके बाद में मैं यहाँ हूँ, और अभी तक सर्दी जाने का नाम नहीं है। मई की 31 है आज। अभी जो है जुलाई के अंदर शायद असल गर्मा शुरू होगा यहाँ। तब तक मेरे ये हाथ रात तमाम दर्द दिया। 2 दिन पहले मेरे पैर के नीचे की एड़ी में 2 दिन भयानक दर्द दिया। तो इंसान इतना गुनाह करके, तौबा करके, सजदा करके, रोज़ा रख के, कुरान पढ़ के, अल्लाह के दीन की दावत दे के, मैंने कई शादियों में पैसे दे के, मैं कई जो मदरसों में पैसे दे के चंदे के लिए, या मेरे ज़कात या फितरा या हदिया या जो है जो भी मुझसे हो सका वो, मैं यहाँ की मसाजिद बनाने के बाद में दौड़ दौड़ के जाके पैसे दूसरों के भी जमा के जाके दिया। मैं जो है अल्लाह के दीन के लिए दौड़ो बोले तो दौड़ा। अल्लाह ताला मुझे इतना दौड़ाया इस ज़िंदगी में कि मैं अल्लाह से
اللہ کے دین سے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے قریب ہونے کے لیے میں یہ 22 سال سے عذاب جھیل رہا ہوں جو بیماریوں کا. اب جب اللہ مجھے دنیا میں نہیں چھوڑ رہا تو اللہ تو چیلنج سے بول دیا میں جہنم میں بھیج دوں گا خانوں کے جیسے لوگوں کو جو نہیں سمجھ میں آ رہا ان کو. میرا خان کا ویڈیو 18 لاکھ سے اوپر ہو گیا. میرا جو ہے ابھی میں 5 ملین کا بنایا 100,000 جو ہے ویورز دیکھ لیے. ابھی میں جو ہے اللہ رے بول کے جو ہے میرے 15,000 سبسکرائب ہو گئے بولے تو اب یہ جو ہے 16,000 کی طرف 700 سے اوپر ہو گئے سبسکرائبر. 16,000 ہو جائیں گے. یہ کیا ہے؟ طوفان کی طرح میرے ویڈیو چل رہے ہیں. لیکن خانوں کو یا فلم انڈسٹری کے عرفان خان یا کبیر خان یا جو نئے نئے خان آ گئے آبسے فلم انڈسٹری میں ان کو ان کی عورتیں برباد کر دی. گندی عورتوں کو لا لیے. یہ عرفان خان ویکڈ ہے بولتے گندا ہے بولتے. دیکھو شاہ رخ خان کے پاس بیوی ہندو ہے. ادھر ہندو سنجے دت کے پاس بیوی مسلمان ہے. دونوں ایک دوسرے کے اپوزٹ ہیں. پرسوں سنجے دت ایک پارٹی میں گیا جو کرن جوہر کی, وہاں ایک بچے کو اٹھا کے کار پہ پھینک دیا 7-8 سال کی. سنجے دت جو ہے رندھیر کا پورا سامنے آیا تو اس کو جو ہے بدتمیزی سے بات کیا پی لے کے شراب سے, پتہ نہیں ہوش و حواس میں نہیں, کیونکہ اس کو معلوم ہے اس کی ماں اس کی باپ کی جو اس کے دادا کی گرل فرینڈ تھی راج کپور کی. شاید یہ غم, شاید یہ برداشت نہیں کر پایا, شاید یہ جو ہے بے عزتی کو جو ہے اپنا زہر اگل کے رندھیر کپور کے سامنے رکھا ہوگا. انسان نام کمائے, انسان پیسہ کمائے, پھر ہوش کیوں نہیں ہے؟ اگر سے خان سلمان خان اور شاہ رخ خان لڑ لیتے ہیں اور کئی سال تک نہیں ملتے ہیں, ہوش کیوں نہیں ہے پیسہ کمانے کے بعد میں, عقل نام کمانے کے بعد؟ یہ سب فانی ہے. میں نے ان خانوں سے پہلے اس ملک میں 32 سال پہلے 1 کروڑ لے کے میں انڈیا چلا گیا تھا. جب یہ خان اسٹرگل کر رہے تھے ان کے پاس پیسہ بھی نہیں تھا اور ان کی فلموں کو 1,00,000 2 لاکھ سے زیادہ, شاید میں سمجھ رہا ہوں 10 لاکھ 20 لاکھ سے زیادہ نہیں کما لیے تھے ہوں گے. جب میرے پاس کروڑ تھا, یہ ایک پیسہ نہیں ہے پھوٹی کوڑی, لیکن میرے پورے کام بن گئے, اللہ جانتا ہے. یہاں اگر سے آپ پرائیویٹ یونیورسٹیز میں بچوں کو ہائر اسٹڈی کو بھیجنا ہے تو اس کی فیس ہوتی ہے $200,000 تک, 150 100 یا 175 اس طرح کی ہوتی ہے. اور میرے بچے جو اسکالرشپ پر کالج میں جوائن ہو گئے دونوں, الحمدللہ. پہلی کامیابی. دوسری کامیابی, میں ایسے رچ جگہ پہ بیٹھا ہوا ہوں جہاں میں پورا ویو دیکھ سکتا ہوں. میرے خیال سے سچن ٹینڈولکر کا میڈل تھا, انہیں جب بھی اتنی شاندار لائف نہیں تھی ہوں گی. میں حماقت سے نہیں بول رہا ہوں, میں بتانا چاہ رہا ہوں, میں ان لوگوں کی امپورٹنس نہیں دینا ہے مجھے, خانس کو وہ بتانا ہے. مجھے امپورٹنس نہیں دینا ہے کرکٹرز کو, میں وہ بتانا ہے. میرے کو امپورٹنس تم کو اور میرے کو دینا ہے جنت کے لیے. اس واسطے یہ بتانا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے دیا سب کچھ, میں حقیر زندگی کا, میں فقیر زندگی کا, میں نام بھی نہیں بتانے والی زندگی کا, جو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے اجنبی رہ کے آجا دنیا سے, وہ ہوں. تو میں میرے مسلمانوں, میں تم کو لیلۃ القدر کی ایک شان دے دوں. میں نے ان 22 سالوں میں تلاش کیا لیلۃ القدر, میری دعائیں قبول نہیں ہوئی اس واسطے کہ مجھے لیلۃ القدر کے صبح میں فجر کے بعد میں جو ہے شجر جھکا ہوا سجدہ کرتا ہوا ملا. ایک صحابی نے بتایا تھا یہ. تو میرا بیڈ لک میرے سے لیلۃ القدر چلے گی. لیکن میں روز مغرب میں پڑھتا ہوں, عشاء میں پڑھتا ہوں اور دن میں یاد کرتا ہوں لیلۃ القدر کو. خاص کر کے رمضان آ جائے تو پھر دوسرے دنوں میں بھی سال تمام یاد کرتا ہوں. تلاش میں ہوں آج بھی, شاید میری صحت اچھی ہو جائے بول کے. ابھی تو الحمدللہ میں 62 کا ہوں. یہاں تو جو ہے 70-80 سال تک بھی جوان بول لیتے ہیں. اور یہاں کے لوگ بولتے ہیں کہ یہاں کے ویدر کے حساب سے وہ لوگ 70-80 تک جوان کر لیتے ہیں. اور میں انڈیا کے حساب سے 40-50 کا ہی سمجھتا ہوں. 60 کا یہ ہے ہمارے پاس موقع, اس میں ہم لوگ لڑک جاتے ہیں, یعنی دنیا سے چلے جاتے ہیں. دنیا کے کام پورے رہ جاتے ہیں دھرے کے دھرے. تو تلاش کرو لیلۃ القدر کی, ایسی تلاش کرو کہ تم بھول جاؤ اپنی زندگی کو, پھر تم کو لیلۃ القدر نہیں ملے گی. اس طرح تلاش کرو جس طرح سے ایک عاشق جو ہے اپنی معشوقہ کو تلاش کرتا ہے, دیوانوں کی طرح جو افسانوں میں ہے, شیریں, فرہاد, لیلا مجنوں جیسا. تلاش ایسی کرو کہ جیسے تم ایک واقعی ضرورت مند جاب کے لیے جاتے ہو, نوکری مل جائے بول کے.
तलाश ऐसी करो कि एक मुसाफिर है, तुम भटक गए और जो है मंजिल मिल जाए, ऐसी तलाश करो लैलतुल क़द्र की। इससे बड़ी बात मैं नहीं दे सकता। दुआओं में हर किसी को याद रखो, अल्लाह के इस दीन में ही मुसलमानों को एक फ़ायदा है कि हर किसी को बख्शा ले सकता है। अल्लाह के दीन में ही मुसलमानों को फ़ायदा है, हर किसी को जन्नत भेजने की जो है दुआ कर सकता है। अल्लाह के दीन में ही ऐसी शान है कि अपने घर वालों को भी तुम बचा ले सकते हो। अल्लाह के दीन में ऐसी शान है कि सारे मुसलमानों के लिए तुम अपनी निछावर कर देने वाली मोहब्बत और क़ुरबानी दे सकते हो। मेरे मुसलमान, मैं तुम्हारा हूँ, तुम मेरे हो, और मैं तुमसे इस वास्ते बात कर रहा हूँ, हमारे यहाँ ही सिर्फ जन्नत है, किसी और का नहीं। वरना जो है हिंदुओं का खुदा सुन रहा है, अल्लाह अकबर, मंदिरों को चीर दे रही अजान, क्रिश्चियनों के चर्चों को चीर दे रही, नहीं समझ में आ रहा। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह।